अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो फ्रेंड्स, आज जो है वो हम नावल का नेक्स्ट पार्ट जो है वो स्टार्ट करने वाले हैं। बेटा, ज़िंदगी में बहुत कुछ होता है जिससे इंसान सारी उम्र भागता है। अगर वो तकलीफ़ किसी और रास्ते से सामने आकर खड़ी हो जाए तो इसका रिएक्शन ऐसा ही होता है। तुम्हें तकलीफ़ हुई है पर भाई कितनी तकलीफ़ में होगा ये भी सोचो। वो इसके बालों को सहलाते हुए इसे समझा रही थी। शेरी हमज़ा को लेके बहुत परेशान था। तभी इसने रात ही रातबा को सारी सूरत हाल बताकर इस्लामाबाद से मंगवा लिया था। सब लोग 2 घंटे पहले ही निकल गए। हमज़ा ने फाइनल प्लान तरतीब देना था जिसे मुकम्मल करके वो अभी बेसमेंट से आया था। रातबा को वहाँ देखकर वो चौंका। मासी, आपका भाई? वो धीमे कदम उठाता इनके पास आया। मेरा बच्चा मासी की जान। रातबा हमज़ा को देखते ही खिल उठी। शेरी सीधा हो गया। रातबा ने हमज़ा को गले लगाया और इसके दोनों गाल चूमे। वो सादतमंद बच्चे की तरह खड़ा रहा। वो इसके पास ही सोफे पर बैठ गया। शेरी ने दोबारा रातबा के घुटने पर सर रख दिया। कैसा है मेरा बच्चा? रातबा हमज़ा पर वारी जा रही थी। बेहतर हूँ, हमज़ा ने सर रातबा के कंधे पर था वो एक हाथ इसके गाल पर रखी थी। मुझे बता देती, मैं आपको पिक कर लेता, हमज़ा रातबा से कह रहा था। अरे नहीं शेरी, है ना, ये ही ले आया था मुझे। रातबा ने हमज़ा को नहीं बताया कि इसको बुलाने वाला शेरी था। हमज़ा की नज़रें किसी को ढूंढ रही थी, कुछ चाहिए। रातबा ने इसकी बेचैनी देखते हुए पूछा। नहीं, सुबह से कहाँ थे तुम? हमज़ा ने शेरी के बालों में हाथ मारा। हमज़ा का लहजा रात की निस्बत काफ़ी बुलंद था, काफ़ी बेहतर था। शेरी ने इसका हाथ पीछे किया और मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। हमज़ा ने बेबसी से रातबा की तरफ देखा। इसने हमज़ा को हाथ से इशारा किया कि समझ जाएगा। शेरी भाई कुछ कह रहे हैं। रातबा ने इसे हिलाया। मुझे बात नहीं करनी। वो उंगलियों से कारपेट पर लकीरें खींच रहा था। शेरी, रातबा ने इसे तनबीह किया। हाँ तो मासी, यूँ नहीं, आप इस वक्त इनको देखते किस तरह से इन्होंने भाभी को झगड़ा हुआ था। वो तो हिल भी नहीं पा रही थी और मुझे इनसे खौफ आ रहा था। वो सीधा होकर बैठ गया। हमज़ा इसे बगौर सुन रहा था, लेकिन शेरी ने इससे नज़र नहीं मिलाई। वो वाकई आपे से बाहर था इस वक्त। पहले कभी इसने यूँ किया नहीं ना? रातबा ने संजीदगी से शेरी को देखा। नहीं, पर अब भी क्यों? मासी, मुझे बहुत डर लगा इस वक्त। इन्होंने कहा इनको किसी की ज़रूरत नहीं। मेरी भी नहीं, मेरी। शेरी ने खुद की तरफ इशारा करते हुए आखिरी अल्फाज पर जोर दिया। बस मैंने फ़ैसला कर लिया, अगर इनको मेरी ज़रूरत नहीं तो मैं भी यहाँ नहीं रहूँगा। आप मुझे अपने साथ ले जाएं। वो दोबारा रातबा के घुटनों पर सर रख कर बैठ गया। हमज़ा को शेरी के इस साथ ना रहने वाले फ़ैसले ने तकलीफ दी, लेकिन इसने ज़ाहिर नहीं किया। तुम जाना चाहते हो तो चले जाओ, मैं रोकूंगा नहीं, इसने पत्थर दिली से कहा। हमज़ा के अल्फाज शेरी पर सख्त गुजरे। शेरी ने सर उठाकर हमज़ा को देखा, जिसे वो यकीन करना चाहता था कि ये अल्फाज हमज़ा के ही थे। रातबा ने हमज़ा को कदरे तनबीह अंदाज से देखा। चला जाऊं? शेरी ने हमज़ा की आंखों में झांकते हुए कहा। मेरे बगैर रह सकता है? हमज़ा ने इसके सवाल के जवाब में सवाल किया, लहजे में इत्मीनान और शेरी के लिए मोहब्बत दी। शेरी ज़्यादा देर हमज़ा से नाराज़ नहीं रह सकता था। इनको छोड़कर जाना तो बहुत दूर की बात थी। और ऐसा ही होता। काफ़ी देर शेरी यूं ही खामोश बैठा रहा, फिर वो उठकर सोफे पर आ गया। हमज़ा सर, आज मैं जो हूँ आपकी वजह से हूँ। इतने प्यारे रिश्ते आपने ही मुझे दिए हैं। वो रातबा की तरफ देख रहा था। हमज़ा ने इसके गाल पर हाथ रखा, जो जड़ से शेरी ने अपने हाथ में ले लिया। आप यूँ चीखते चिल्लाते किसी को तकलीफ़ देते अच्छे नहीं लगते। इसकी आंखें जलजमा रही थी। अब तो रोएगा, सबको पता चलेगा तो वो हंसेंगे। हमज़ा इसका ध्यान भटका रहा था। आप बात नहीं बदले। मासी, आप कहें इनसे। वो दोबारा नीचे आकर बैठ गया। हाँ कह दूंगी और समझा भी दूंगी। तो फिक्र नहीं करो, बस भाई का ख्याल रखो। रातबा ने शेरी के सर पर प्यार दिया। अब चलो शाबाश, उठो और गले लगो भाई के। आप इनसे कहें कि पहले दोबारा यूँ नहीं करेंगे, और आप डांटे भी तो आपने इनको कुछ नहीं कहा। वो सही कह रहा है। रातबा जब से आई थी वो शेरी को ही समझा रही थी। इसने एक बार भी हमज़ा से इसके रवैये की वजह जानना नहीं चाहिए। समझाऊंगी भी और डांटूंगी भी, लेकिन अच्छा थोड़ा लगता है
छोटे भाई के सामने इसे डांटूं। अब शाबाश उठो, वो शेरी को पचकार रही थी। हमज़ा बाकायदा इसके बदलते तासरात का जायज़ा ले रहा था। शेरी मुंह बनाते बैठा था और अब बात करते वो हमज़ा को भी अपनी खुफ्तगी दिखा रहा था। मुझे पता है आप इनकी साइड पर हैं। वो अभी भी मुंह बनाकर बैठा था। अब तुम खड़े होते हो कि नहीं? रातबा ने इसे डांटा। मुझे डर लगता है, पहले आप इनसे कहें कि ये मुस्कुराएं। शेरी इतनी जल्दी कहाँ मानने वाला था। हमज़ा भाई मुस्कुरा दो बच्चे के लिए, रातबा ने हमज़ा को देखते हुए कहा। खड़ा हो ड्रामेबाज। हमज़ा रातबा से अलग होकर खड़ा हो गया और हाथ से शेरी को भी खड़ा होने का इशारा किया। आइंदा आपने यूँ बात किया तो मैं आपसे बात नहीं करूँगा। वो भी खड़ा हो गया। अब वो एक दूसरे के गले लगकर खड़े थे। लवली पोज। रातबा खड़ी हो चुकी थी और इसने अपने फ़ोन में दोनों की तस्वीरें बना ली। एवरीबडी लव दिस हमज़ा। हमज़ा से अलग होते शेरी ने इसे बताया, लेकिन हमज़ा जानता था वो ऐसा नहीं था। असल हमज़ा वही था जिसे वो रात देख चुका था, जिसकी तकलीफ़ इतनी थी कि वो किसी से मिलना नहीं चाहता था, लेकिन काम ऐसा था कि वो ख़ुद को कमरे में बंद रख कर नहीं बैठ सकता था। लोगों में बैठा वो एक संजीदा और धीमी तबीयत का मालूम होता था, लेकिन इसके माजी का शोर इसे रात की खामोशी में हर रात मारता था। हर सुबह वो पुरसकून हमज़ा बनकर कमरे से बाहर निकलता। क्या मासी, अभी भी आपको इस तरह की फ़ोटोग्राफी का शौक़ है? शेरी ने अपनी और हमज़ा की तस्वीरें देखते हुए हमज़ा अपने ख्यालों से बाहर आया। अपने बच्चों को ऐसे एक दूसरे से मोहब्बत करते देखकर कौन खुश नहीं होता। वो हमज़ा को दोबारा प्यार कर रही थी, बच्चों को या कहीं सिर्फ हमज़ा सर को वो मुँह बनाकर खड़ा हुआ। इधर आओ ज़रा, तुम कितनी बार समझाया है कि भाई कहा करो। रातबा ने शेरी का कान खींचा। अच्छा दर्द हो रहा है, छोड़ें। वो दर्द से कहा। गुड बाय। रातबा हंसी। हमज़ा के होठों पर भी मुस्कुराहट फैल गई। रातबा हमज़ा की माँ की छोटी बहन थी। इसकी उम्र लगभग 39-40 की हो गई, लेकिन अपने पहने ओढ़ने से वो 30-35 की ही लगती थी। पेशे से वो डॉक्टर थी और शादी भी इन्होंने एक डॉक्टर से की थी। हमज़ा हमेशा से ही रातबा के करीब रहा, तभी हमज़ा को एक सुई भी चुभ जाती तो रातबा सब कुछ छोड़कर इसके पास आ जाती। वो अपनी हर बात हमज़ा से शेयर करती, हर मामले में इससे मशवरा लेती, और यही हाल हमज़ा का था। रातबा इसके लिए खाला से ज़्यादा अच्छी दोस्त थी। अब भी वो सब कुछ छोड़कर रातों रात हमज़ा के पास आ गई। रातबा ने दोनों के लिए इनका पसंदीदा खाना बनाया। वो तीनों अब डाइनिंग टेबल पर बैठे लंच कर रहे थे। सामने कुर्सी पर हमज़ा था, इसके दाहिनी तरफ शेरी और इसके सामने रातबा बैठी थी। मासी, आप यहीं क्यों नहीं रह जाती? ये शेरी था। क्यों तुम मुझे मिस करते हो? रातबा को इससे किसी उल्टी बात की ही वाक़या थी। नहीं हमज़ा भाई, मिस करते हैं आपको। मैं भी करता हूँ, लेकिन जब भी अम्मा का बनाया फीका खाना खाना पड़ता है तब, इसने संजीदगी से कहा और रातबा मुस्कुराई। इस लड़की को भी बुला लेते। हमज़ा हाया से इस लड़की पर आ गया। किसको? रातबा हैरान थी। हमज़ा ने शेरी की तरफ देखा, वो अपनी प्लेट पर झुका हुआ था। शेरी, हाया को बुलाओ। जब इसने सर नहीं उठाया तो हमज़ा ने इसे मुखातिब किया। वो नहीं आएगी, शेरी ने ऊपर देखे बगैर कहा। तो अंदर ही दे आओ। शेरी ने बेज़ाहिर लापरवाही दिखाई। अंदर भी नहीं खा सकती। शेरी बादस्तूर प्लेट की तरफ देख रहा था। हमज़ा ने कुछ ना समझते हुए पहले रातबा और फिर शेरी को देखा। मैंने इसे घर से निकाल दिया कहने वाली रातबा थी। हमज़ा की आंखों में हैरत थी, मुंह में जाता चम्मच रुक गया। इसने हाथ नीचे गिराया। लेकिन क्यों? जो कोई मेरे बच्चे को तकलीफ़ देगा, मैं उसको यहाँ नहीं रख सकती। रातबा ने हमज़ा के गाल को प्यार से छुआ। इसके दिमाग में कोई हंसा। एक और ज़िंदगी तुम्हारी वजह से तबाह होगी। हंसने वाले की आवाज़ आई। हमज़ा के चम्मच पर गिरफ्त मजबूत हो गई। इसके हाथ की रगें नुमायाँ होती जा रही थी। इसके चेहरे की सख्ती बढ़ गई। भाई, शेरी इसके बदलते तासरात देखकर परेशान हो गया। हाँ, हमज़ा को अपने हलक में कुछ अटकता महसूस हुआ। आई थिंक आई एम डन। वो खाना यूं ही छोड़कर चला गया। रात के 11 बज रहे थे जब हमज़ा अपने कमरे में आया। सब कुछ सलीके से अपनी जगह रखा हुआ था।
کوئی کہہ نہیں سکتا تھا یہاں کل رات کوئی طوفان آیا۔ رادبا نے حمزہ کے بیسمنٹ سے آنے سے پہلے ہی اسے تکلیف دینے والی ہر چیز کو ہٹا دیا تھا، وہ بے جان تصویریں ہوں یا جیتی جاگتی حیا۔ لنچ کے بعد گھر سے نکلا اور وہ اب واپس آیا۔ اس نے لائٹس آف کی ہی روشنی کمرے میں اسے کوفت دیتی تھی۔ ابھی اسے آئے 15 منٹ گزرے کہ دروازے کے باہر کسی کے قدموں کی آہٹ پر اس نے آنکھیں بند کر کے چہرے پر بازو رکھ دیے۔ آنے والے نے دروازہ کھولا۔ بھائی آپ سو رہے ہیں؟ حمزہ کچھ نہیں بولا۔ وہ دوبارہ آہستہ سے دروازہ بند کر کے واپس چلا گیا۔ حمزہ نے منہ سے بازو اٹھایا اور دروازے کی طرف دیکھا۔ دروازہ بند دیکھ کر اس نے ایک گہرا سانس بھرا۔ حمزہ کی زندگی میں سب تھا، پیسہ، دولت، نام، پیار کرنے والے رشتے جو مشکل وقت میں اسے تھام سکیں، لیکن وہ سب سے بھاگ رہا تھا، خود سے بھاگ رہا تھا۔ اگر حیا کو کچھ ہو گیا تو یہ سوچ کر ہی اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ وہ کس کس کو مارے گا، شاید سب کی لاشیں دیکھ کر ہی اسے چین آنا تھا۔ کافی دیر وہ یوں ہی لیٹا چھت کو دیکھتا رہا۔ اب وہ فون پر کسی کا نمبر ملا رہا تھا۔ ہاں کچھ پتہ چلا؟ حمزہ نے چھوٹتے ہی پوچھا۔ نہیں یار، ابھی ڈھونڈ رہے ہیں۔ اس کے گھر دیکھا؟ ہاں سب سے پہلے وہیں گیا تھا، لیکن وہاں تالا لگا ہوا تھا۔ تو فکر نہ کر، جیسے ہی کچھ پتہ چلتا ہے میں تجھے فون کرتا ہوں۔ دوسری طرف علی تھا۔ حمزہ نے کچھ کہے بغیر فون رکھ دیا۔ ہیلو فضول آدمی، ہیلو۔ وہ سو رہا ہے جب اس کا فون بجا۔ سو رہے تھے؟ ہاں، وہ نیند میں بڑبڑایا۔ بتاؤ اوپر کیا ہے؟ اس نے ایک عجیب سوال پوچھا۔ اوپر چھت ہے رانیہ۔ اس نے فون یوں ہی کان پر رکھ کر ہاتھ پیچھے کر لیا۔ اچھا بتاؤ 2 اور 2 کتنے ہوتے ہیں؟ وہ شاید اس کی میتھ کا ٹیسٹ لے رہی تھی۔ مجھے نیند آ رہی ہے، تم کیلکولیٹر پر دیکھ لو۔ وہ بھی حمزہ تھا، رانیہ کا کلاس فیلو دوست اور اب اس کا مگیتر۔ بتاؤ پلیز 4۔ وہ اسی طرح نیند میں بڑبڑایا۔ چاند پر جائیں تو زمین نیچے نظر آتی ہے یا اوپر؟ اب وہ فزکس کا ٹیسٹ لے رہا تھا۔ آپ کا مطلوبہ نمبر سو رہا ہے، 2 گھنٹے بعد وہ خود آپ کو کال کرے گا، کہہ کر حمزہ نے فون رکھ دیا۔ ابھی چند سیکنڈ گزرے تھے کہ فون دوبارہ بجا۔ اس نے فون کہاں سے لگایا؟ رانیہ قسم سے اب اس کی بات ادھوری رہ گئی۔ For all those times you stood by me, for all the trust that you made me see, for all the joy you brought to my life, for all the wrongs that you made right, for every dream you made come true, for all the love I found in you, I will be forever thankful, baby. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. پیارے لڑکے، رانیہ اس کے لیے برتھ ڈے سانگ سنگ کر رہی تھی۔ اس نے وال کلاک پر نگاہ ڈالی، پورے 12 بج رہے تھے۔ وہ مسکرایا۔ You were my strength when I was weak. You were my voice when I could not speak. You were my eyes when I could see. I could not see. You saw the best there was in me. Lifted me up when I could not reach. You gave me faith cause you believed. I am everything I am because you loved me. تھینک یو پیاری لڑکی۔ اس نے وہی سے گانا پکڑا اور پھر رانیہ کے انداز میں اسے شکریہ کہا۔ اس کے اسی انداز پر رانیہ کا دل پیار سے بھر آیا۔ لو یو، اس 2 الفاظ میں رانیہ نے اپنی جان رکھ دی۔ لو یو ٹو، آنکھیں بند کیے وہ اس کے پیار کو محسوس کر رہا تھا۔ ان الفاظ کے آگے کہنے کو کچھ نہیں تھا۔ کافی دیر وہ چپ ایک دوسرے کا بولنے کا انتظار کر رہے تھے۔ کیمرہ آن کرو، رانیہ بولی۔ کیا دیکھو گے؟ آنکھیں بستور بند تھیں۔ تمہیں لہجے میں پیار تھا، ویسا ہی ہوں۔ ہاں تو میں نے کون سا کہا ہے کہ تمہارے 2 سینگ نکل آئیں گے؟ وہ ہنستا ہوا۔ اچھا ٹھیک ہے، میں کرتا ہوں۔ حمزہ بدستور اپنی آنکھوں کے اثار میں لیے تھا۔ اب بولو، حمزہ نے اسے چھیڑا۔ تم برے ہو، وہ سمجھ گئی تھی کہ حمزہ نے کہکا لگایا۔ اور تم ہمیشہ کی طرح بہت اچھی۔ وہ مسکرا رہا تھا۔ ماسی، یہ سب ضروری ہے؟ آپ کو پتہ ہے مجھے اب یوں برتھڈے منانا اچھا نہیں لگتا۔ وہ ماضی سے حال میں واپس آیا۔ بچے، گھر کا ماحول 3 دن سے اتنا ٹینس ہے کہ شیری خوش ہو جائے گا اور تمہیں بھی اچھا لگے گا۔ رادبا نے اسے شیشے میں دیکھتے ہوئے کہا۔ میں جا رہی ہوں، تم بھی جلدی سے آ جاؤ، سب انتظار کر رہے ہیں۔ وہ چلی گئی۔ 2 دن وہ بے حد مصروف رہے۔ اب جب وہ گھر آیا تو پورا اسکول وہاں موجود تھا۔ حمزہ کی سالگرہ تھی۔ لاؤنج کو برتھ ڈے وینیو میں بدل دیا گیا تھا
और रातबा के इसरार पर हमजा चेंज करने ऊपर आया था। शीशे के सामने खड़ा रानिया की पसंदीदा की ड्रेसिंग किए वो माजी में चला गया। 2 दिन बाद या 10 दिन बाद वो जब घर आता, रानिया इसका गुस्सा बढ़ते ज़रूर ना थी। रानिया के बाद ये पहली बार थी कि वो अपनी सालगिरह मना रहा था, या कहा जाए रातबा ने ये मुमकिन कर दिया था। सीढ़ियों से नीचे लाउंज तक मुख्तलिफ फूलों से सजावट की गई और सीढ़ियों के साथ काले गुब्बारे लग रहे थे। लाउंज के एक कॉर्नर में मेज़ लगा था जिस पर केक, पेस्ट्रीज, मुख्तलिफ बर्थडे प्राइजेस पड़े हुए थे। मेज़ के पीछे दीवार पर गोल्डन रंग का मसनूई बैकग्राउंड था और सोफ़ों को घुमाकर मेज़ की तरफ रख दिया था। स्ट्रेट टी शर्ट पर ब्लू जैकेट पहने वो अपने बालों में हाथ फेरता हुआ कमरे से बाहर आया। सो द बर्थडे बॉय इज़ हेयर। हमजा को देखते ही शेरी ने ऐलान किया। हैंडसम एंड द डैशिंग पर्सनैलिटी ऑफ द हाउस इज़ हेयर। ये शेरोन था। कैसा है मेरा शेर, अली ने हमजा को गले लगाया। मुझे क्या होना है, तू सुना, काम कहाँ था? आखिरी अल्फाज हमजा ने आहिस्ता से कहे। हो जाएगा, अली ने इसी अंदाज में जवाब दिया। कहाँ से आई हो? इसके सामने 40-45 साल आदमी बैठा था। ये जगह इसके लिए अजनबी थी। वो घबराई हुई थी। लाहौर से, इसने मुख्तलिफ जवाब दिया। हो आर यू? आदमी ने मेज़ पर पड़े कागजात को देखते हुए पूछा। हाया वो अपनी उंगलियां मसलसल रोड़ रही थी। आई सेड हो आर यू, नाम नहीं पूछा। आई सेड हु आर यू, नाम नहीं पूछा। अब वो दराज से कुछ और फाइल निकाल कर मेज़ पर रखे हुए था। स्टूडेंट, फिर एक लफ्ज़ी जवाब आया। मैंने ये नहीं पूछा तुम स्टूडेंट्स हो या जॉब करती हो, जस्ट लेट मी नो तुम कौन हो। आदमी सीधा होकर बैठा। वो खामोश रही। अगर तुम खुद यहाँ आती तो शायद मैं तुम्हें इस ट्रेनिंग का हिस्सा बनाने से पहले सोचता, लेकिन डॉक्टर हारून खुद तुम्हें अपने सेशंस का हिस्सा बनाना चाहते हैं, तो मेरे पास कोई चारा नहीं। आदमी ने अपने बाजू मेज़ पर रखते हुए दोनों हाथों की उंगलियां आपस में मिलाई। और अब भी कुछ नहीं बोली थी। मैं उम्मीद करूँगा जब तुम यहाँ से जाओ तो इस सवाल का जवाब लेकर जाओ, कहकर आदमी ने रिसीवर उठाया और नंबर मिलाया। दूसरी तरफ से रिस्पॉन्स का इंतज़ार करने लगा। हाँ जन्नत, ये लड़की है, इसे बेच रहा हूँ। इसका नाम डॉक्टर हारून के सेशंस के लिए रजिस्टर कर दो। सबसे मिलने के बाद केक काटा गया। सब हमजा को घेरे खड़े थे। हमजा ने सबसे पहले केक रातबा को खिलाया, जिसने जवाबन एक टुकड़ा हमजा के मुंह में डाला। तुम जियो हज़ारों साल, शेरी ने हमजा को केक खिलाया और हाथ हमजा के गाल पर लगा दिया। हमजा ने मुंह बसोरते हुए टिश्यू से गाल पर लगा केक उतारा। रातबा ने यह लम्हा भी कैप्चर कर लिया। केक काटने के बाद खाना सर्व कर दिया गया। फरीहा, हमजा और अली एक तरफ बैठे थे। अच्छा, तुम हमजा से पूछ लो, वो दोनों किसी बात पर बहस कर रहे थे और अब फैसला हमजा पर छोड़ दिया गया था। क्यों बच्चों की तरह लड़ रहे हो? हमजा कब से बैठा इनका मुंह देख रहा था। इसे लगता है कि मैं इसे टाइम नहीं देता। तू बता, ऐसा है? अली ने पूछा। हमजा ने एक नज़र अपने दोस्त की मासूम शक्ल और फिर इसकी खूबसूरत ज़ोइजा को देखा। अली हमेशा सबसे पहले निकल जाता है, क्योंकि या तो इसने तुम्हें थाने से पिक करना होता है या ड्रॉप करना होता है। तो मेरे ख्याल से अली अपना सारा फारिग वक्त तुम्हारे साथ ही गुजारता है। थोड़ी देर सोचने के बाद इसने हकीकत बताई। अली के चेहरे पर फातहाना मुस्कुराहट फैल गई। बस करो हमजा, तुम भी इसी का साथ दोगे? फरीहा का मुंह बन गया। वो दूसरी तरफ कुछ फासले पर रातबा, शेरी और समाया बैठे थे। तुमने शेरी की बजाय मुझे क्यों नहीं बताया? रातबा की मुखातिब समाया थी। बेटा, हमजा मुझे बहुत प्यारा है। अगर वो तकलीफ़ में होगा तो मैं बर्दाश्त नहीं करूँगी। रातबा ने हमजा को देखा, जो अब भी अली और फरीहा का मसला हल करवा रहा था। मैंने शेरी से बात की थी, इसने मुझे सुना ही नहीं। मुझे लगा आपको भी शेरी की तरह मेरा हमजा सर के बारे में यूँ कहना अच्छा नहीं लगा होगा। वो सफाई दे रही थी। ये मेरा लड़का तो बुद्धू है। रातबा ने शेरी के सर पर चित लगाई। मासी, हमजा भाई बहुत प्यार करने वाले हैं, तो मैं इनके बारे में कैसे ये सब सुनता? इसके अंदाज से हमजा के लिए प्यार झलक रहा था। समाया और शेरी इस बारे में तफसीली मुलाकात कर चुके थे और शेरी ने इसके साथ होने वाली गुफ्तगू रातबा को भी बताई। तब से रातबा हमजा को लेकर फ़िक्रमंद थी। अभी भी वो समाया से इसी बारे में सवाल कर रही थी।
بکوز سمایا حمزہ کا ہر وقت ایرس میں رہتا، کم ہنسنا، کم بولنا، غصہ کا بھی کھل کر اظہار نہ کرنا، ان سب نے اسے مجبور کر دیا کہ وہ شیری سے اس بارے میں بات کرے کہ نارمل بیہیو کرنے کے چکر میں کچھ زیادہ ہی پرسکون دکھتا ہے۔ اس کے علاوہ اس نے ایک دو بار حمزہ کو یوں ہی چیختے چلاتے سنا۔ اس کی باڈی لینگویج اور اس کے چہرے کے تاثرات بمطابق نہیں رکھتے۔ وہ نارمل دکھتا ہے لیکن وہ نارمل نہیں تھا۔ شیری اٹھ کر چلا گیا۔ راتبہ اب بھی بیٹھی سمایا سے حمزہ کے بارے میں مختلف پہلوؤں پر ڈسکس کر رہی تھی۔ میں آپ لوگوں کا مسئلہ حل کروا سکتی ہوں، شیری نے حمزہ کے ساتھ بیٹھتے ہوئے کہا۔ حمزہ جو پچھلے پونے گھنٹے سے ان کے درمیان صلح صفائی کروا رہا تھا، شیری کے اعتماد کے اصرار پر بغیر نہیں رہ سکتا تھا۔ تم ریلیشن شپ سیٹ کرواؤ گے؟ حمزہ نے آگے ہوتے ہوئے سے کہا۔ چاہے میں شادی شدہ نہیں ہوں لیکن میں ریلیشن شپ کو آپ سب سے زیادہ سمجھتا ہوں۔ وہ اب شیخی دکھا رہا تھا۔ مجھے لگتا ہے آپ دونوں کو ہنی مون پر چلے جانا چاہیے۔ نان کو قورمے میں لگا کر اس نے منہ میں رکھا۔ علی اور فریحہ جو اب تک بحث کر رہے تھے اب ہونکوں کی طرح کھانے میں مصروف شیری کو دیکھ رہے تھے۔ اور بھی تو تم لوگوں کا کوئی مسئلہ ہو تو پوچھ لینا باجی جی۔ حمزہ اب علی اور فریحہ کی حالت سے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ ان کی حالت دیکھنے والی تھی۔ ماسی مجھے لگتا ہے اب شیری کے لیے کوئی لڑکی ڈھونڈ لینی چاہیے، حمزہ نے سامنے آتی راتبہ سے کہا۔ اس کے سامنے سمایا، زیان اور شیرون سب آ گئے تھے۔ نہیں پہلے حمزہ سر کے ہاتھ پیلے کروائیں بابی آئیں، دو چار بچے ہوں جو مجھے چاچو چاچو بولیں، پھر میں سوچوں۔ شیری نے اگلے 5-6 سال کی پلاننگ بتائی۔ حمزہ کے تاثرات بدل گئے۔ ارے تم میرے بچوں کی پرواہ نہیں کرو، راتبہ حمزہ کے سر پر کھڑے اسے پیار کر رہی تھی۔ حمزہ تلخفہ مسکرایا۔ ماسی انیکا کو بلوا لیں، لگے ہاتھوں شیری کی منگنی کر دیتے ہیں۔ حمزہ نے سب کی توجہ خود سے ہٹائی۔ شیری جو ابھی ریلیشن شپ ایکسپرٹ بنا ہوا تھا اب مدد کا طلبگار تھا۔ نہیں پلیز نہیں، وہ کھانا بھول کر حمزہ سے رحم کی اپیل کر رہا تھا۔ ابھی تو تو نے کہا ریلیشن شپ کو سمجھتا ہوں۔ حمزہ کے ہتھے وہ چڑھ چکا۔ ہاں تو ریلیشن شپ ایڈوائس بندہ تب تک دے سکتا ہے جب تک وہ خود اس جنجال سے دور ہو، شیری نے فلسفانہ بات کی۔ ماسی آپ بلائیں انیکا کو، حمزہ نے فیصلہ سنایا۔ السلام علیکم ماں جی۔ وعلیکم السلام، عورت نے اپنی اینک ٹھیک کرتے ہوئے اسے جواب دیا۔ 1.5 عمر خاتون تھی جس نے دروازہ کھولا۔ یہ ساتھ والے گھر میں کوئی نہیں رہتا۔ حمزہ نے احتیاطاً گھر والوں کا نام نہیں لیا تھا۔ تم نے خریدنا ہے تو انتظار کرنا پڑے گا، ان کے لڑکے سال بعد باہر سے آتے ہیں، ان سے بات کر لینا۔ عورت نے خود ہی مطلب نکالا۔ تو یہاں کوئی نہیں رہتا؟ مطلب ان کا کوئی رشتہ دار وغیرہ رہتا بھی ہو تو تم سے مطلب؟ 1.5 عمر عورت نے اسے گھورا۔ نہیں مطلب تو کوئی نہیں۔ تو وہ اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ ماں جی میں خفیہ ادارے سے ہوں، حمزہ نے آہستہ سے کہا۔ تو میں کیا کروں؟ حمزہ کو اس جواب کی توقع نہیں تھی۔ میں پولیس والا ہوں۔ حمزہ کو لگا شاید عورت کے سمجھنے میں غلطی ہوئی تو اس نے آسان الفاظ میں کہا۔ کیا ہو؟ عورت کے کان پر ہاتھ رکھا۔ پولیس والا، حمزہ نے قدرے اونچے کہا۔ شکل سے تو تم گنڈے منہ والی لگتے ہو۔ عورت نے اب کہ اس کو نیچے سے اوپر تک دیکھا۔ کچھ دیر یوں ہی حمزہ کو کھڑے اس عورت کو دیکھتا رہا۔ یہ کیا چیز ہے؟ حمزہ نے دل میں سوچا۔ گالیاں نکال رہے ہو مجھے؟ عورت نے اپنی اینک اوپر کرتے ہوئے اسے دیکھا۔ گالیاں؟ حمزہ کو یاد نہیں آیا کب اس نے ہوش و حواس میں کوئی گالی دی۔ بی بی ہمارے ساتھ تعاون کرے، وہ کس عذاب میں پھنس گیا تھا۔ میں نہیں کرتی، کر لو جو کرنا ہے۔ ہاں حمزہ اس عورت کی دلیری پر حیران تھی۔ تم جیسے لڑکے یوں ہی آتے ہیں محلے کی عورتوں کو چھیڑنے؟ حمزہ کو خاموش دیکھ کر اس نے دوبارہ منہ کھولا۔ حمزہ کو لگا کسی نے اس کے سر پر کچھ گرا دیا۔ کہیں تم فوزیہ کی لڑکی کو نکالنے تو نہیں آئے؟ بہتری باری میں نے اس کو یوں ہی ایسی گاڑی میں آتے جاتے دیکھا ہے۔ اس نے حمزہ کی گاڑی کی طرف اشارہ کیا۔ اور شکل سے بھی تم گنڈے لگتے ہو، عورت نے منہ بنایا۔ حمزہ کو اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہوا۔ ایسا کمپلیمنٹ اس نے کبھی نہیں سنا تھا۔ اماں کون ہیں؟ حمزہ نے کچھ کہنے کو منہ کھولا تھا کہ پیچھے سے ایک آدمی نمودار ہوا۔
جی کس سے ملنا ہے آپ کو؟ آنے والے نے پوچھا۔ ہیلو ہیلو میں ایک پولیس آفیسر ہوں، حمزہ نے اپنا کارڈ دکھاتے ہوئے ہاتھ آگے کیا۔ ہاؤ کین آئی ہیلپ یو؟ لڑکے نے اس کا بڑا ہوا ہاتھ تھاما۔ یہ آپ کے ساتھ والے بنگلے میں کوئی نہیں رہتا؟ حمزہ نے مطلب کا سوال کیا۔ رہتے تھے لیکن 1 مہینے پہلے ان کی لڑکی کہیں غائب ہو گئی، آدمی نے کہا۔ بڑھاپے میں باپ کی کمر توڑ دی منحوس ماری نے، بڈھا بھی 2 دن بس بعد چل بسا، 1.5 عمر عورت بولی۔ تو وہ لڑکی واپس نہیں آئی؟ اس لڑکے نے پوچھا۔ ارے کہاں کوئی آتا ہے، کوئی واپس آنے کے لیے تھوڑی نہ گھر سے بھاگتا ہے، عورت منہ سے فارغانہ نکلی تھی۔ حمزہ کا اندازہ غلط نہیں تھا، ایسے کیسز میں 95% لوگ لڑکی کو قصوروار ٹھہرا دیتے ہیں اور قبول کرنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اماں تو اندر جا، آدمی نے عورت سے جو غالباً اس کی ماں تھی کہا۔ ہاں ہاں جا رہی ہوں، پر یاد رکھیو یہی لڑکا فوزیہ کی لڑکی کو بگائے گا۔ حمزہ کا دل چاہا وہ اپنا سر دیوار پر مار دے۔ معاف کیجیے گا، ان کا ذہنی توازن تھوڑا ٹھیک نہیں۔ آدمی شرمندہ تھا۔ اٹس اوکے، وہ بمشکل مسکرایا۔ تھینک یو، دوبارہ ہاتھ ملاتے وہ واپس گاڑی میں آ کر بیٹھ گیا۔ وہ اب پولیس اسٹیشن جا رہا تھا۔ حمزہ پولیس اسٹیشن گیا تاکہ وہ فریحہ سے حیا کی گم شدگی کے بارے میں ہوئی جانے والی پیش رفت پوچھ سکے۔ فریحہ وہاں نہیں تھی، پھر اس نے سوچا وہ علی سے مل لے، لیکن اس کا دل نہیں چاہا اور وہ واپس آ گیا۔ وہ لاؤنج میں بیٹھا ٹی وی چینل بدل رہا تھا جب رادھا اپنے کمرے سے باہر آئی۔ جلدی آ گئے تم؟ اپنے بال بننے کی شکل میں باندھتے ہوئے حمزہ کے قریب آئی۔ جی، اس نے ٹی وی سے نظر ہٹائے بغیر کہا۔ تم پریشان ہو؟ وہ حمزہ کے ساتھ والے صوفے پر بیٹھی۔ نہیں تو؟ اس نے گردن موڑ کر رادھا کو دیکھا اور پھر دوبارہ سیدھا ہو گیا۔ میرا بچہ مجھ سے ناراض ہے؟ رادھا نے پیار سے اس کے بالوں کو ہاتھ لگایا۔ نہیں، میں کیوں آپ سے ناراض ہوں گا؟ اس نے رادھا کی طرف نہیں دیکھا تھا، وہ یوں ہی صوفے کی پشت پر کوہنی ٹکائے اسے دیکھ رہی تھی۔ حمزہ کافی دیر یوں ہی ان کا دیکھنا اگنور کر رہا تھا۔ ماسی آپ ایک بار مجھ سے پوچھ تو لیتی۔ جب وہ رادھا کو اور اگنور نہیں کر سکتا تھا تو اس کی طرف مڑا۔ آپ نے حیا کو کیوں گھر سے نکالا؟ آپ مجھ سے پوچھتی، بات کرتی، یہ باتیں تم آج کیوں کر رہے ہو؟ وہ پرسکون تھی۔ تو میں کیا کروں؟ وہ بے بس دکھ رہا تھا۔ تمہیں اس کی پرواہ ہے؟ رادھا سنتیجہ تھی۔ مجھے اس کی پرواہ نہیں، لیکن میں اس کو وہاں سے نکال کر لایا تھا، اس سے نکاح کیا تھا میں نے، اس سے نکاح پر زور دیا۔ یہ فرینڈز، اس ناول کا اختتام یہاں پہ کرتے ہیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔